LT ग्रेड, GIC लेक्चरर, UP TGT और उर्दू के सभी मुकाबला जाती इम्तिहानात के लिए अहम आज की अपनी इस क्लास में उर्दू के कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस किया जाएगा। आप हमारी इस क्लास को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हैदरी स्टडी पॉइंट को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। पहला सवाल आपके सामने है कि कैथारसिस का फ़लसफ़ा किसने पेश किया। कैथारसिस यानी तज़किया नफ्स का नज़रिया किसने दिया। तो सबसे पहले अरस्तु ने कैथारसिस का नज़रिया दिया। अरस्तु की किताब का नाम है बूतीका। बूतीका का उर्दू में तर्जुमा कई लोगों ने किया। सबसे पहले अजीज़ अहमद ने और जमील जालबी और शम्सुर रहमान फारूकी ने भी बूतीका का तर्जुमा किया है उर्दू ज़बान में। कैथारसिस की वजाहत बूतीका में ही अरस्तु ने की है। तो कैथारसिस का फ़लसफ़ा अरस्तु ने पेश किया। क्वेश्चन नंबर 10, इनमें से कौन सी किताब शम्सुर रहमान फारूकी ने लिखी। नीचे से देखिए, फ़न अफसाना निगारी शम्सुर रहमान फारूकी की नहीं बल्कि वक़ार अज़ीम की है। उर्दू अफसाना इब्न क़वल की है। दास्तान से अफसाने तक ये किताब वक़ार अज़ीम की है। अल्फाज़ व मानी नहीं बल्कि लफ्ज़ व मानी किताब शम्सुर रहमान फारूकी की है। शम्सुर रहमान फारूकी की दीगर अहम तसानीफ़ गौर से सुनिएगा। लफ्ज़ व मानी के अलावा शेर, गैर शेर और नस्र, उरूज़, आहंग और बयान, तनक़ीदी अफ़कार, फारूकी के तबसरे, अफ़साने की हिमायत में, इस्बातो नफ़ी, शेर शोरंगेज़, मोस्ट इम्पोर्टेंट है शेर शोरंगेज़, 4 जिल्दों पे मुश्तमिल है। मीर तकी मीर के बारे में ये किताब है। तफ़हीम गालिब, अंदाज़े गुफ्तगू क्या है, उर्दू गज़ल के अहम मोड़, दास्तान अमीर हमज़ा, गालिब पर 4 तहरीरें, उर्दू का इब्तिदाई ज़माना, ये भी अहम किताब याद रखिएगा। ताबीर की शरह, दरसे बलागत, शेरियात। मैंने आपको बताया था कि इन्होंने अरस्तु का तर्जुमा किया है उर्दू ज़बान में। किस नाम से? शेरियात के नाम से। नए नाम, तोहफ़तुस सुरूर, जदीदियत और हम, उर्दू की नई किताब, ये सब शम्सुर रहमान फारूकी की तसानीफ़ हैं। इन्होंने नावल भी लिखा जो कि बहुत मशहूर हुआ। नावल का नाम है कई चाँद थे सरे आसमां। इनके अफ़सानी मजमुआ का नाम है सवार और दूसरे अफ़साने। इनके शेरी मजमुए का नाम है गंजे सोख्ता और सब्ज़ अंदर सब्ज़। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पे। तहक़ीक़ किसी अम्र को उसकी असल शक्ल में देखने की कोशिश है। ये कौल किसका है? तो ये कौल क़ाज़ी अब्दुल वदूद का है। क़ाज़ी अब्दुल वदूद को जदीद तहक़ीक़ का बानी कहा जाता है। क़ाज़ी अब्दुल वदूद को रशीद हसन ख़ां ने उर्दू में तहक़ीक़ का मुअल्लिम सानी करार दिया है। क़ाज़ी अब्दुल वदूद के 2 तज़किरों के जो मजमूए हैं वो बहुत ज़्यादा अहम हैं, पूछे जाते हैं। एक है अश्तर सोज़न, दूसरा है अय्यारिस्तान। क़ाज़ी अब्दुल वदूद के बकौल मुहक्किक को खिताबत से एहतराज़ करना चाहिए, परहेज़ करना चाहिए। तो चलो मैं भी परहेज़ कर लेता हूँ, अगले सवाल पे बढ़ जाता हूँ। मुग़ल तारीख़ पर मिर्ज़ा गालिब की किताब का नाम क्या है? तो महर नीमरोज़, ये मिर्ज़ा गालिब की किताब है। परतविस्तान के नाम से इन्होंने ख़ानदान तैमूर के तारीख़ी हालात फ़ारसी ज़बान में कलमबंद किए थे। इसी किताब के पहले हिस्से का नाम है महर नीमरोज़ और दूसरे हिस्से का नाम है माह नीमरोज़। महर नीमरोज़ में गालिब ने अहद तैमूर से हुमायूं तक के तारीख़ी हालात बयान करने का इरादा किया था, ठीक है। और दूसरे हिस्से में माह नीम माह में इन्होंने अकबर से लेकर के सिराजुद्दीन बहादुर शाह ज़फ़र के ज़माने को लिखने का इरादा किया था, जो नामुकम्मल रहा,
ٹھیک ہے، تو 2 حصے ہیں، ماہر نیمروز اور ماہ نیمروز، یاد رکھیے گا۔ آگے کوشچن نمبر 13 یہاں پہ ہے، پوچھا جا رہا ہے کہ کس کے خطوط میں عربی و فارسی اشعار کی کثرت ملتی ہے؟ تو مولانا ابوالکلام آزاد کے خطوط میں۔ مولانا ابوالکلام آزاد کے خطوط کے مجموعوں میں غبار خاطر بہت ہی زیادہ اہمیت کا حامل ہے۔ غبار خاطر یہ قلعہ احمد نگر کی جیل سے مولانا ابوالکلام آزاد نے اپنے دوست حبیب الرحمن خان شیروانی کے نام لکھے تھے۔ یہ ٹوٹل 24 خطوط تھے جو کہ شائع ہونے کی غرض سے نہیں لکھے گئے تھے، یہ نجی خطوط تھے، لیکن بعد میں محمد اجمل خان نے 1946 میں اس کو شائع کرایا اور اس کے بعد مالک رام نے 1947 میں اس کو مرتب کر کے شائع کیا۔ غبار خاطر کے علاوہ مولانا ابوالکلام آزاد کے خطوط کے مجموعے کا ایک اور نام ہے جس کا نام ہے کاروان خیال، ٹھیک ہے۔ مولانا ابوالکلام آزاد کے بارے میں کچھ رائے اور جو خیالات ہیں انہیں سن لیجئے۔ سجاد انصاری کے مطابق اگر قرآن اردو زبان میں اترتا تو ابوالکلام کی نثر میں اترتا۔ رشید احمد صدیقی کے مطابق وہ کہتے ہیں کہ میرا عقیدہ ہے کہ اگر قرآن نازل نہ ہو چکا ہوتا تو مولانا ابوالکلام آزاد کی نثر اس کے لیے منتخب کی جاتی یا اقبال کی نظم۔ مولانا ابوالکلام آزاد کو امام الاحرار کا لقب شائخ احمد عثمانی نے دیا تھا۔ کوشچن نمبر 14، غالب کو کس شہر میں اپنا گھوڑا 150 روپے میں فروخت کرنا پڑا؟ کلکتہ میں۔ غالب نے کلکتہ کا سفر کیا تھا، 1926 میں نکلے تھے، 1928 میں غالب کلکتہ پہنچے تھے۔ کوشچن نمبر 15، رشید احمد صدیقی کا فن کس وصف کے عبارت ہے؟ یعنی رشید احمد صدیقی اپنی تصانیف میں طنز و مزاح کیسے پیدا کرتے تھے؟ تو لفظوں کا الٹ پھیر کر کے وہ اپنی تصانیف میں طنز و مزاح پیدا کرتے تھے۔ رشید احمد صدیقی کے خاکوں کے 2 مجموعے بہت زیادہ اہم ہیں، ایک ہے گنجہائے گرامایا اور دوسرا ہے ہم نفسان رفتہ۔ رشید احمد صدیقی کے ریڈیو تقاریر کے مجموعے کا نام ہے خندہ۔ ان کی تنقیدی کتاب ہے طنزیات و مضحکات۔ رشید احمد صدیقی کی خود نوشت کا نام ہے آشفتہ بیانی میری۔ رشید احمد صدیقی نے کچھ انشائیے لکھے جن میں چارپائی، وکیل صاحب، ارہر کا کھیت، مغالطہ کافی زیادہ اہم ہیں۔ کوشچن نمبر 16 پہ آتے ہیں، اردو میں سوانح نگاری کا بانی کسے کہا جاتا ہے؟ دیکھیے اردو کی جو پہلی سوانح لکھی تھی وہ الطاف حسین حالی نے لکھی تھی جس کا نام ہے حیات سعدی۔ حیات سعدی اردو کی پہلی سوانح مانی جاتی ہے۔ حالی نے کب اس کو لکھا تھا؟ تو حالی نے اس کتاب کو 1882 میں لکھا تھا کہ 84 میں لکھا تھا، 86 میں لکھا تھا، ٹھیک ہے۔ حیات سعدی 1886 عیسوی میں لکھی گئی تھی، شیخ سعدی کی سوانح حیات ہے۔ اس کے بعد 1897 میں حالی نے یادگار غالب لکھی جو ان کی دوسری سوانح حیات ہے۔ اس کے بعد 1901 میں انہوں نے سر سید کی سوانح حیات حیات جاوید لکھی۔ تو سوانح نگاری کا بانی الطاف حسین حالی کو مانا جاتا ہے۔ 1886 میں حیات سعدی کے نام سے انہوں نے پہلی باقاعدہ سوانحی کتاب لکھی تھی۔ کوشچن نمبر 17، سر سید کے سفر نامے کا کیا نام ہے؟
تو سر سید کے سفر نامے کا نام ہے مسافران لندن۔ اب مسافران لندن کے بارے میں چاہتا ہوں کہ کچھ اہم باتیں آپ کو بتا دوں، غور سے سنیے گا۔ مسافران لندن جو سر سید کا سفر نامہ ہے، قسطوار سائنٹیفک سوسائٹی علی گڑھ کے اخبار کا نام ہے علی گڑھ انسٹیٹیوٹ گزٹ، اس میں قسطوار یہ شائع ہوا تھا، ٹھیک ہے۔ 1869 سے 30 اپریل 1869 سے 11 مارچ 1870 تک یہ شائع ہوتا رہا۔ تو مسافران لندن یہ سر سید احمد خان کا سفر نامہ ہے۔ پہلی بار یہ کتابی صورت میں لاہور سے 1961 میں شائع ہوا تھا۔ مسافران لندن جو سفر نامہ ہے یہ 12 قسطوں پر مشتمل ہے۔ کوشچن نمبر سر سید کے علاوہ مسافران لندن کے نام سے کس نے سفر نامہ لکھا، یہ آپ لوگ کمنٹ میں بتائیں گے، ٹھیک ہے۔ مسافران لندن کے نام سے سفر نامہ سر سید کے علاوہ کس نے لکھا، کمنٹ میں بتائیے۔ کوشچن نمبر 8، کتے کس کا انشائیہ ہے؟ پطرس بخاری کا انشائیہ ہے کتے۔ پطرس بخاری کے دیگر انشائیے میں چاہتا ہوں کہ آپ کو وربلی بول کے سنا دوں، غور سے سنیے گا۔ ہاسٹل میں پڑھنا، سویرے جو کل آنکھ میری کھلی، اردو کی آخری کتاب، میں ایک میاں ہوں، مرید پور کا پیر، انجام بخیر، سنیما کا عشق، میبل اور میں، مرحوم کی یاد میں، لاہور کا جغرافیہ، یہ سب انشائیے پطرس بخاری کے ہیں۔ بعض لوگ پطرس بخاری بھی اس کا اچارن کرتے ہیں، تلفظ کرتے ہیں۔ بہرحال کوشچن نمبر 9 پہ آتے ہیں۔ ذیل میں سے کسے رومانی نثر کا عمدہ نمونہ کہا جاتا ہے؟ تو لیلیٰ کے خطوط، مجنوں کی ڈائری، یہ رومانی نثر کا عمدہ نمونہ مانا جاتا ہے، اور یہ قاضی عبدالغفار کا ناول ہے، لیلیٰ کے خطوط، مجنوں کی ڈائری، ٹھیک ہے۔ کوشچن نمبر 20، حشمت اور سلطانہ کس ناول کے کردار ہیں؟ تو یہ دونوں کردار ہیں ناول خدا کی بستی کے۔ دیکھو، اداس نسلیں عبداللہ حسین کا ہے، فائر ایریا الیاس احمد گدی کا ہے، شوکت صدیقی کا ناول ہے خدا کی بستی، اور ٹیڑھی لکیر عصمت چغتائی کا ہے۔ حشمت اور سلطانہ یہ دونوں کردار خدا کی بستی ناول کے ہیں۔ اب خدا کی بستی ناول کے دیگر اہم کرداروں کی بات کر لیتے ہیں۔ راجہ، شامی اور نوشہ، یہ 3 اہم کردار ہیں، مرکزی کردار ہیں۔ اس کے علاوہ عبداللہ مستری، سلطان، رخشندہ، نیاز، ڈاکٹر موٹو، یہ سبھی کردار بھی خدا کی بستی ناول کے ہیں، اور خدا کی بستی ناول شوکت صدیقی کا ہے، اور اس ناول کے لیے شوکت صدیقی کو آدم جی ادبی ایوارڈ 1960 میں نوازا گیا۔ یہ ناول 1958 میں شائع ہوا تھا۔ شوکت صدیقی کے دیگر ناولوں کی بات کرتے ہیں۔ خدا کی بستی کے علاوہ شوکت صدیقی نے کمین گاہ، جانگلوس اور 4 دیواری جیسے ناول لکھے۔ ان کے افسانوں میں تیسرا آدمی ان کا پہلا افسانوی مجموعہ ہے۔ اندھیرا اور اندھیرا، راتوں کا شہر اور کیمیا گر، یہ سبھی ان کے افسانوی مجموعے ہیں۔ کوشچن نمبر 21، ادھر ذیل میں سے کون سی نظم مخدوم کے شعری مجموعہ گلِ تر میں شامل ہے؟ تو مخدوم کی سب سے مشہور نظم کون سی ہے؟ چاند تاروں کا بن۔ مخدوم کی یہ نظم چاند تاروں کا بن ان کے شعری مجموعہ گلِ تر میں شامل ہے۔
मखदूम के 3 शेरी मजमूए हैं। पहला सुर्ख सवेरा, दूसरा बिसाते रक्स और दूसरा गुले तर है और तीसरा बिसाते रक्स है। ठीक है, तो सुर्ख सवेरा, गुले तर और बिसाते रक्स ये तीनों मखदूम के शेरी मजमूए हैं। बिसाते रक्स में शामिल है चांद तारों का बन। उनकी एक अहम नज़्म है हवेली, जो सुर्ख सवेरा में शामिल है। इनकी एक और नज़्म है इनकलाब, जो कि सुर्ख सवेरा में शामिल है। क्वेश्चन नंबर 22, नाविल एक चादर मैली सी में गांव के सरपंच का क्या नाम है? तो ज्ञानचंद है गांव का सरपंच। नाविल एक चादर मैली सी किसकी है? बेदी की है। बेदी का ये एक लौता नाविल है, नाविल एक चादर मैली सी। ये लाहौर से रिसाला नुकूश में 2 किस्तों में 1960 में शाया हुआ था और किताबी सूरत में 1962 में शाया हुआ। बेदी को इस नावल पर साहित्य अकेडमी अवार्ड 1965 ईस्वी में मिला था। बेदी के अफसानवी मजमूए कई बार पूछे जा चुके हैं। इनका पहला अफसानवी मजमूआ दाना व दाम 1939 ईस्वी में शाया हुआ था। दूसरा गरहन, तीसरा कोख जली, चौथा अपने दुख मुझे दे दो, पांचवा हाथ हमारे कलम हुए और छठा मुक्ति बोध है। क्वेश्चन नंबर 23, टकराती, कतराती, मुड़ती, उठलाती, शर्माती, सुस्ताती, ये सभी अल्फाज अख्तरुल ईमान की किस नज़्म में हैं? तो ये सभी अल्फाज अख्तरुल ईमान की नज़्म पगडंडी में शामिल हैं। अब अख्तरुल ईमान की नज़्मों की बात करते हैं, लेकिन नज़्मों से पहले अख्तरुल ईमान के जो शेरी मजमूए हैं कौन कौन से हैं उन्हें देख लेते हैं, क्योंकि अख्तरुल ईमान के शेरी मजमूए अक्सर आपसे पूछे जाते हैं। इनका पहला शेरी मजमूआ है गिरदाब, दूसरा तारीख सैयारा, तीसरा सबरंग, चौथा आबे जौ, पांचवा यादें, छठा बिनते लम्हात, उसके अलावा नया आहंग, सरोसामा, जमी जमी, जमिस्ता सर्द मेरी का। ये सब शेर मजमूए अख्तरुल ईमान के हैं। अख्तरुल ईमान की खुद नविश्त का नाम है इस आबाद खराबे में। अख्तरुल ईमान को उनके शेर मजमूआ यादें के लिए साहित्य अकेडमी अवार्ड 1962 में मिला था। एक लड़का उनकी अहम नज़्म है, लेकिन ये जो अल्फाज टकराती, कतराती, मुड़ती, उठलाती, शर्माती, सुस्ताती, ये सभी अल्फाज आपको उनकी नज़्म पगडंडी में देखने को मिलेंगे। क्वेश्चन नंबर 24, दर्ज में से कौन सा किरदार नाविल फिरदौसे बरी का नहीं है? सबसे पहले सवाल ये पैदा होता है कि फिरदौसे बरी नाविल किसका है? अब्दुल हलीम शरर का है। 1899 ईस्वी में इन्होंने हैदराबाद में इस नावल को मुकम्मल किया था। इसके किरदारों में हुसैन जमुर्रद, शेख अली वजूदी, काजिम जनूबी और बलगान खातून अहम हैं। तारिक नाम से कोई भी किरदार नावल फिरदौसे बरी में नहीं है, तो हमारा जवाब ऑप्शन 4 हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 25, अंजुमन पंजाब लाहौर के मुशायरे में हाली ने कौन सी 4 नज़में पढ़ी? देखो, 1865 में अंजुमन पंजाब लाहौर कायम हुआ था। 30 मई 1874 को मुशायरे शुरू हुए थे। पहला मुशायरा 30 मई 1874 को हुआ था। हाली ने जो नज़में पढ़ी उनमें बरखारुत, निशाते उम्मीद, हुब्बे वतन और मनाज़रे रहमो इंसाफ, ये 4 नज़में हाली ने पढ़ी थी, तो इसलिए ऑप्शन सी हमारा बिल्कुल सही होगा। क्वेश्चन नंबर 26, कामता उमा प्रेमचंद के किस अफसाने के किरदार हैं? बदनसीब माँ के किरदार हैं।
अच्छा, बदनसीब माँ ये जो अफसाना है किस अफसाने मजमूआ में शामिल है? तो वारदात में शामिल है। क्वेश्चन नंबर 27, हसन कुजागर को कितने अरसे तक अपने कूजों की जानिब पलट कर नहीं देखा था? तो हसन कुजागर ने 9 साल तक अपने कूजों की जानिब पलट कर नहीं देखा था। अच्छा, हसन कुजागर ये नज्म किसकी है? नून मीम राशिद की है। अच्छा, नून मीम राशिद के शेरी मजमूए ईरान में अजनबी, ला बराबर इंसान, बिनते लम्हात वगैरह हैं। ठीक है ना? आगे बढ़ें? जी हाँ, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 28, किस नावल में जन्नत की मंजर कशी की गई है? तो फिरदौस बरी में। ये किसका नावल है? अब्दुल हलीम शरर का है। 1899 में हैदराबाद में मुकम्मल हुआ। क्वेश्चन नंबर 30, साहिर लुधियानवी की नज्म है चक्कले किस बहर में लिखी गई? तो नज्म चकले एक पाबंद नज्म है। साहिर लुधियानवी के शेरी मजमुआ तलखियाँ में शामिल है और बहरे मुतकालिब मुसम्मन सालिम इसमें लिखी गई। साहिर लुधियानवी के कारनामों की बात करें तो तलखियाँ उनका पहला मजमुआ कलाम है। दूसरा आओ कि ख्वाब बुने हैं। इनकी अहम नज़मों में परछाइयाँ के अलावा चकले के अलावा परछाइयाँ, ताजमहल, गुरेज, कभी कभी, किसी को उदास देखकर, जश्न गालिब, नूर जहाँ के मज़ार पर, आज, ऐ शरीफ इंसानों, ये सब साहिर लुधियानवी की अहम नज़में हैं। क्वेश्चन नंबर 30, अफसानवी मजमूआ अलाव का तारुफ किसने कराया था? कृष्णचंद्र ने। अफसानवी मजमूआ अलाव किसका है? ठीक है, सुहैल अजीमाबादी का है। सुहैल अजीमाबादी के बारे में थोड़ा सा अहम बातें मैं आप लोगों को बता देता हूँ। सुहैल अजीमाबादी के अफसानवी मजमूओं में पहला तो अलाव हो गया, 1940 में शाया हुआ था। दूसरा नए पुराने और तीसरा चार चेहरे है। इन्होंने एक नॉवेल्ट भी लिखा जिसका नाम है बेजड़ के पौधे। अलावा में जो शामिल अफसाने हैं टोटल 16 हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 31, चिल्ला के आदमी को पुकारे है आदमी। इससे पहले का मिसरा क्या है? तो ये नज्म आदमी नामा से मिसरे लिए गए हैं। पगड़ी भी आदमी की उतारे है आदमी, चिल्ला के आदमी को पुकारे है आदमी, ये सही होगा। क्वेश्चन नंबर 32, कौन सा जोड़ा सही नहीं है? देखो, शरीफ ज़ादा मिर्ज़ा हादी रुसवा का नाविल है, सही बात है। इंतज़ार हुसैन का नाविल कैद है, जिन्हें इंतज़ार हुसैन का बस्ती है। कैद अब्दुल्ला हुसैन का नाविल है। शौकत सिद्दीकी का जंगलूस है और बेदी का एक चादर मैलिसी है। ठीक है, तो सही नहीं है, ऑप्शन बी होगा। क्वेश्चन नंबर 33, अल्ताफ हुसैन के किस नज्म में बन में आग लगना, लोमड़ियों का जबान निकालना, हिरनों का काला होना, जमीन से शोलों के निकलने का जिक्र हुआ है? तो ये सब बरखारुत में हुआ है। प्यासी चिड़िया अफसाना है, किसका है? तो प्यासी चिड़िया अफसाना गियास अहमद गद्दी का है। गियास अहमद गद्दी के पहले अफसाने का नाम, तो गियास अहमद गद्दी का पहला मतबूआ अफसाना ज्वार भाटा है। गियास अहमद गद्दी के 3 अफसानवी मजमूए हैं। पहला बाबा लोग, दूसरा परिंदा पकड़ने वाली गाड़ी, तीसरा सारा दिन धूप। ये तीनों अफसानवी मजमूए गियास अहमद गद्दी के हैं। पड़ाव के नाम से इनका एक नावल है। क्वेश्चन नंबर 35, 3 रंग, ये किसका शेरी मजमूआ है? तो ये मीरा जी का शेरी मजमूआ है। क्वेश्चन नंबर 36, रेमेन से परे, ये अफसाना है बेदी का। इसमें मोहन रिश्ते में राधा का कौन था? हमने ये अफसाना पढ़ा नहीं है,
یہ افسانہ جہاں تک مجھے یاد آ رہا ہے ویدک افسانے مجموعہ اپنے دکھ مجھے دے دو میں شامل ہے، اور موہن رشتے میں رادھا کا بھائی ہے۔ کوشچن نمبر 37 پہ آتے ہیں۔ نظم پگڈنڈی اختر الایمان کے کس شعری مجموعے میں شامل ہے؟ اختر الایمان کے سبھی شعری مجموعے ہم نے آپ کو ابھی بتایا تھوڑی دیر پہلے۔ نظم پگڈنڈی ان کے پہلے شعری مجموعہ گرداب میں شامل ہے۔ ڈپٹی نذیر احمد کے ناولوں کی صحیح ترتیب تاریخی لحاظ سے پوچھا جا رہا ہے۔ ان کا پہلا ناول میرۃ العروس ہے، تو بنات الناس والا جو آپشن پہلے پہ ہے وہ تو کٹ گیا۔ میرۃ العروس کے بعد بنات الناس، توبۃ النصوح اور فسانہ مبتلا ایامہ، رویہ صادقہ وغیرہ ہے۔ ٹوٹل 7 ناول ہیں۔ یہ جو 4 ناول دی ہیں اس کی صحیح ترتیب دوسرے والے آپشن میں دی گئی ہے۔ کوشچن نمبر 39، یا رب یہ التجائے کرم تو اگر کرے، وہ بات دے زبان پہ کہ دل پہ اثر کرے۔ تو یہ جو شعر ہے کس نظم نگار کا ہے؟ تو یہ شعر محمد حسین آزاد کا ہے، آپشن بھی درست ہوگا۔ کوشچن نمبر 40 پہ آتے ہیں۔ ان میں سے تالیف کا نمونہ کون ہے؟ دیکھو، اس بات و نفی یہ شمس الرحمن فاروقی کی کتاب ہے، تالیف شدہ کتاب نہیں ہے۔ ادبی سماجیات محمد حسن کی کتاب ہے۔ سخن ہے گفتنی یہ کلیم الدین احمد کی ہے، تو یہ تینوں تو تالیف شدہ نہیں ہے۔ گلشن بخار تذکرہ اس پہ تالیف کیا تھا شیفتہ نے، تو آپشن درست ہوگا۔ تنقید کس زبان کا لفظ ہے؟ عربی زبان کا لفظ ہے۔ مقدمہ شعر و شاعری حالی کی کتاب ہے، پہلی تنقیدی کتاب کی حیثیت سے جانی جاتی ہے، 1893 عیسوی میں شائع ہوئی تھی۔ کس محقق نے دکنیات پر خصوصی توجہ دی؟ محی الدین قادری زور نے۔ زمانی اعتبار سے اولیت کس کو حاصل ہے؟ تو اردو کی پہلی نثری کتاب ہے سبرس، 1045 ہجری بمطابق 1635 عیسوی میں یہ کتاب عبداللہ کتب شاہ کی فرمائش پر ملا وجھی نے لکھی تھی۔ کربل کتھا میں کتنی مجلسیں ہیں؟ ٹوٹل 12 مجلسیں ہیں۔ ملک شہپال کس داستان کا کردار ہے؟ باغ و بہار کا کردار ہے۔ جان عالم کس آزادی پر عاشق ہو کر آمادہ سفر ہوتا ہے؟ جان عالم کردار کس داستان کا ہے؟ فسانہ عجائب کا ہے، اور یہ انجمن آرا پر عاشق ہو کر آمادہ سفر ہوتا ہے۔ ان میں سے کس داستان میں عربی فارسی کے الفاظ استعمال نہیں ہوئے ہیں؟ مصنف نے خود کہا ہے کہ یہ وہ کہانی ہے جس میں ہندی چٹ کسی اور بولی کا میل ہے نہ پٹ۔ کس نے کہا ہے؟ رانی کیت کی کہانی کے خالق انشاءاللہ خان شاہ نے کہا ہے۔ کوشچن نمبر 49، ہے میری آنکھ میں خالی جگہ پہ کیا بھرا جائے گا؟ تو ہے میری آنکھ میں اشکوں کے تماشا گوہر، تو یہ اشکوں کے تماشا بھرا جائے گا۔ یہ مصرع کس کا ہے؟ ذوق کا ہے، قصیدے کا مصرع ہے۔ مثنوی کتب مشتری میں کس کی عشقیہ داستان بیان کی گئی ہے؟ تو کلی کتب شاہ کی، اور مشتری کا اصلی نام بھاگمتی ہے۔ ٹھیک ہے، تو آج کے لیے اتنا ہی بس، مزید سوالات اگلی کلاس میں حل کیے جائیں گے۔